अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल एक्सट्रीम नॉलेज। रैशनलाइजेशन का प्रोसेस शुरू हो चुका है। आज की इस वीडियो में मैं तफसील से इसका रैशनलाइजेशन का प्रोसेस बताऊंगा कि सबसे पहले किन टीचर्स को भेजा जाएगा दूसरे स्कूलों में, उसके बाद फिर किन टीचर्स को भेजा जाएगा, फिर जो वेकेंट होंगी उन सीट्स को कैसे फिल किया जाएगा। तो ये तमाम तर तफसीलात और ये भी कि विद नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, बताऊंगा कि रैशनलाइजेशन का प्रोसेस जो है शुरू हो चुका है, अहकामात जारी हो गए हैं और डेटा भी मांगना शुरू कर दिया गया है। सबसे पहले गुजारिश कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली न्यू एंड ट्रू इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। पहले ये वीडियो देखिए, उसके बाद हम डिटेल से रैशनलाइजेशन की प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। ये न्यूज़ भी रैशनलाइजेशन के अबाउट है, लेकिन मैं प्रोसेस आपको आगे बताने लगा हूँ कि कैसे कैसे चलेगा रैशनलाइजेशन का, वो हम आगे चल के बात करते हैं। पंजाब भर के हजारों असातिज़ा की रैशनलाइजेशन के लिए इख्तियारात सीईओज़ को देने का फैसला किया गया है। सीईओ एजुकेशन इख्तियारात मिलते ही जरूरत के तहत असातिज़ा के तबादले कर सकेंगे। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे जुनैद रियाज से। जी जुनैद। जी, पंजाब भर में हज़ारों असातिज़ा की रैशनलाइजेशन के लिए अख्तियारात सीईओ एजुकेशन को देने का फ़ैसला कर लिया गया है और इस हवाले से सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने भी जो है इस हवाले से पेश गोई कर दी है कि अख्तियारात सीईओज़ को दिए जाएंगे ताकि मेरिट के ऊपर असातिज़ा के तबादले जो हैं सीईओ एजुकेशन खुद से कर सकें। जहां पर असातिज़ा की शॉर्टेज होगी, असातिज़ा को उन स्कूलों में भेज दिया जाएगा और 40 तलबा पर एक टीचर होने के फार्मूले के तहत जो है स्कूलों में असातिज़ा जो है वो फराहम किए जाएंगे। और इस हवाले से सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात का कहना है कि पहले मरहले में डिप्टी डीओस की तैनाती मेरिट पर की जाएगी। जिन्होंने टेस्ट पास कर लिया, अब उनको इंटरव्यूज़ लिए जाएंगे, जिसके बाद उनकी तैनातियाँ कर दी जाएंगी, जिसके बाद अख्तियारात जो हैं तबादलों के सीईओज़ को दे दिए जाएंगे ताकि रैशनलाइजेशन के अमल को जो है स्मूथ बनाया जा सके। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनैद रियाज। सबसे पहले मिडिल स्कूल्स में तैनात एसएसटी हेड टीचर्स को फौरी तौर पर हाई स्कूलों में भेजने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। मिडिल स्कूल के हेड्स को अब हाई स्कूलों में भेजने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। उसके बाद मिडिल स्कूल के एसएसटी हेड टीचर्स को हाई स्कूलों में फौरी तैनात कर दिया जाए। ये सीईओज़ को अहकामात जारी कर दिए गए हैं। इसके फौरी बाद उन एसएसटी असातिज़ा की इन हाई स्कूल से रैशनलाइज की जाएगी जहां स्टूडेंट्स कम और असातिज़ा ज़्यादा हैं, और इनको ऐसे हाई स्कूल में भेजा जाएगा जहां असातिज़ा कम और स्टूडेंट्स ज़्यादा हैं। इसके फौरी बाद मिडल और प्राइमरी स्कूल से इन असातिज़ा की रैशनलाइजेशन होगी जिनकी प्राइमरी और मिडिल स्कूल में स्टूडेंट्स की तादाद कम है और असातिज़ा ज़्यादा हैं। मैं आगे चल के नोटिफिकेशन भी आप लोगों को दिखाता हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इन स्कूल्स के असातिज़ा को ऐसे प्राइमरी और एलिमेंट्री स्कूल्स में तैनात किया जाएगा जहां स्टूडेंट्स ज़्यादा और असातिज़ा कम हैं। यानी अब पीएसटी और मिडिल स्कूल में जो ईएसटी टीचर्स हैं उनको भी वहाँ से भेज दिया जाएगा। अब करना क्या है वो भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि अगर इस रैशनलाइजेशन से अगर बचना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। रैशनलाइजेशन के तमाम इख्तियार तमाम अज़ला के सीईओज़ को मुंतकिल कर दिए गए हैं। इसके बारे में जनाब वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात साहब ने लास्ट नाइट जो है वो इसके बारे में बता भी दिया था अपने ऑडियो मैसेज में, और ये अमल सर्दियों की छुट्टियों में मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया गया है। प्राइमरी, एलिमेंट्री और हाई स्कूल में इंचार्ज हेड टीचर्स की जगह मुस्तकिल हेड टीचर्स तैनात करने का फ़ैसला, ताहम उनकी तैनाती की पॉलिसी पर मशावरत जो है वो जारी है। अब यहाँ पे कन्फ्यूजन ये है कि जहाँ पे ऑलरेडी ही खड़े हुए हैं हेड्स तो उनको नहीं छेड़ा जाएगा। ज़राए का कहना है कि जहाँ पे इंचार्ज हेड्स हैं
چاہے وہ ایلیمنٹری ہے، ایلیمنٹری میں جو ہے وہ ایس ایس ٹی کیونکہ ہیڈ ماسٹر ہوتے ہیں تو وہاں پہ اگر کوئی ای ایس ٹی یا پی ایس ٹی انچارج ہیڈ بنا ہوا ہے، یا کوئی ہائی اسکول ہے وہاں پہ ایس ایس ٹی انچارج ہیڈ بنا ہو، تو ایسے تمام اسکولز کو جو ہے وہ وہاں پہ مستقل ہیڈ ٹیچرز جو ہیں وہ تعینات کیے جائیں گے، لیکن جہاں پہ پہلے سے موجود ہیں ہیڈز وہاں ان کو جو ہے وہ نہیں چھیڑا جائے گا۔ ان سروس اساتذہ ٹیسٹ اور انٹرویو دے کر ہیڈ شپ کے لیے اپلائی کرنے کے اہل ہوں گے اور ان کو اچھا الاؤنس بھی دیا جائے گا۔ یہ تو ہیڈ شپ کے بارے میں بات تھی، اور اوپر پہلے میں نے آپ لوگوں کو یہ بھی بتایا ہے کہ ریشنلائزیشن جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، اور سردیوں کی چھٹیوں تک ان کو کمپلیٹ کرنے کے بھی احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ اب میں یہ نوٹیفیکیشن آپ دیکھ سکتے ہیں اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، یہ نوٹیفیکیشن ہے ڈیٹڈ 7 دسمبر 2024، اور اس کے ساتھ ہی ایک آڈیو میسج بھی کنوے کیا گیا تھا، وہ بھی میں آپ کو آگے چل کے سناتا ہوں، کہ جس میں اسٹرکٹلی یہ کہا گیا تھا کہ یہ 7 دسمبر کا نوٹیفیکیشن ہے، پلیز اس ڈیٹے کو جو ہے وہ ہمیں فراہم کریں۔ اباؤٹ ریشنلائزیشن ہے یہ، کہ اس ڈیٹے کو فراہم کریں، کیونکہ 11-12 تاریخ ہو گئی ہے اور ابھی تک ہم نے یہ ڈیٹا ہائی اپس کو جو ہے وہ واپس نہیں بھیجا۔ تو یہ ٹو آل چیف ایگزیکٹو آفیسرز ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز ان پنجاب کے لیے ہے، ڈیٹا آف ٹیچرز بٹوین دی ایج آف 50 to 55 ایئرز اینڈ وانٹ ٹو گیٹ ارلی ریٹائرمنٹ والنٹیرلی، یعنی جو اپنی رضامندی کے ساتھ ریٹائر ہونا چاہتے ہیں ان ٹیچرز کا اپنے چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو کہا گیا ہے کہ وہ ان ٹیچرز کا جو ہے وہ ہمیں ڈیٹا دیں۔ آئی ایم ڈائریکٹڈ ٹو ریفر ٹو دی سبجیکٹ نوٹڈ، آگے چین کیا ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو سمجھاتا ہوں۔ ٹو ریفر ٹو سبجیکٹس نوٹڈ اباؤ ٹو ریکویسٹ to provide information of such teachers who want to option for early retirement on voluntarily basis and falling within the age bracket of 50 to 55 years with 25 year of government service، لیکن شرط یہ ہے کہ ان کی جو ہے وہ 25 سال کی گورنمنٹ سروس ہونی چاہیے۔ in their credit on the following format: date of birth، name and designation جس کا 50 to 55 years تک کی جو ہے وہ ایج ہے، اور present پلیس آف پوسٹنگ کون سے اسکول میں اس وقت ہے، اس کا CNIC نمبر، اور ایکیڈیمک کوالیفیکیشن جو ہے وہ اس کی لکھ کے واپس جو ہے وہ ہائر اتھارٹیز کو بھیجنی ہے۔ چیف ایگزیکٹو آفیسرز کو یہ کہا گیا ہے، اور انہوں نے آگے جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسرز اور اس کے بعد ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر اور تمام اسکول ہیڈز کو یہ ڈیٹا جو ہے وہ بھیج دیا گیا ہے، جو ہیڈز پھر آگے ٹیچرز سے ان کی والنٹیرلی جو ریٹائرمنٹ ہے اس کے بارے میں پوچھ کے، اگر کوئی ٹیچر اپنا ڈیٹا لکھوانا چاہتا ہے تو وہ اس میں یہ ڈیٹا فراہم کرے گا جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو بتایا ہے، ڈیٹ، نیم آف ڈیزگنیشن، پریزنٹ پلیس آف پوسٹنگ، CNIC، اور پھر یہ واپس بھیج دیا جائے گا۔ ان کی ارلی ریٹائرمنٹ ہو جائے گی لیکن ان کی رضامندی سے۔ آئی ایم فردر ڈائریکٹڈ ٹو، ہاں یہ ایک اور بات بھی ہے کہ 55 ایئرس کی جو ایج ہے اس میں اپنی رضامندی پوچھی جا رہی ہے، اور یہ ایک پالیسی جو ہے وہ بھی بنائی جا رہی ہے کہ 55 ایئر تک ہی جو ہے وہ ریٹائرمنٹ کی عمر اب رکھی جائے، 60 ایئر سے کم کر کے 55 ایئر تک، یہ ہمارے وزیر خزانہ صاحب کا کہنا تھا۔ I am further directed to request you to furnish this data in MS Excel format within a week positively، ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ ہمیں یہ ڈیٹا آپ فراہم کریں۔ ہائی اپس کی طرف سے یہ انفارمیشن ہے۔ تو 50 سے سمرائز کرتے ہیں اس کو، 50 سے 55 سال کی عمر میں اساتذہ کا ڈیٹا جو رضاکارانہ طور پر ریٹائرمنٹ لے رہے ہیں، تمام معزز CEO سے گزارش ہے کہ یہ ڈیٹا مقرر وقت کے اندر فراہم کریں، یعنی ایک ہفتے کے اندر یہ کام اولین ترجیح کے طور پر مکمل کریں۔ صرف قابل سافٹ کاپی یعنی MS ایکسل میں ہی جو ہے وہ اونلی ایڈیٹیبل سافٹ کاپی ول بی ایکسیپٹیڈ، اسے ایڈٹ بھی کیا جا سکے MS ایکسل میں آپ لوگ بنائیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اباؤٹ ریشنلائزیشن۔ ہوپ سو کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اف یو لائک دس ویڈیو کائنڈلی سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اینڈ آلسو پریس دی بیل آئیکن، تاکہ میری ہر آنے والی نیو اینڈ ٹریو انفارمیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔